पंजाब हुकूमत का डॉक्टर्स और स्टाफ के लिए माली इमदाद का ऐलान। 1 माह की तनख्वाह के बराबर एजाजिया देने की मंजूरी। महकमा खजाना को नोटिफिकेशन जारी करने का मरासला इरसाल। बेरोजगारी में इजाफा। बलोचिस्तान में 5 से 6 लाख नौजवानों को कारोबार के लिए आसान शराइत पर कर्ज देने की तैयारियां। सूबाई महकमा खजाना ने आइंदा माली साल के बजट की तैयारी शुरू कर दी। ज़राए के मुताबिक गुर्बत के खात्मे के लिए खुसूसी प्रोग्राम शामिल किया जाएगा। बजट में सेहत के शोबे के लिए सबसे ज्यादा रकम मुख्तस होगी। वफाक का सियालकोट में कायम टाइगर फोर्स के मॉडल को पंजाब के दीगर अजला में शुरू करने का फैसला। टाइगर फोर्स डिस्ट्रिक्ट स्टीयरिंग कमेटी की ज़ेर निगरानी काम करेगी। डिप्टी कमिश्नर कन्वीनर होगा। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी उस्मान डार कहते हैं टाइगर फोर्स बिला मुआवजा खदमात सर अंजाम देगी। कराची करता हूँ कि सरकारी इदारों के रिवायती तरीक़ा कार की बजाय इस रकम को ज़रूरतमंद ताजरों तक पहुँचाने के लिए टाइगर फोर्स को जिम्मेदारियाँ अगर दी जाएँ तो इसमें बेशतर लोगों का भला हो जाएगा, वरना हमेशा की तरह ये रकम भी खुर्द हो जाएगी। कराची ताजर इत्तेहाद के चेयरमैन अतीक मीर ने मुलाजमतों से फारिग और सनती मजदूरों के लिए 75 अरब के इमदादी पैकेज की तरसील शफाफ बनाने का मुतालबा कर दिया। अतीक मीर ने कहा मुतासिरीन के अदादो शुमार इकट्ठे करने और पैसों की तकसीम के अमल में टाइगर फोर्स को शामिल किया जाए ताकि एक एक पैसा हकदार तक पहुंच सके। आवाम को अदादो शुमार के घन चक्कर में घुमाया। हुकूमत ने पेट्रोलियम कीमतों पर बड़ा मुनाफा कमाया। आलमी सतह पर पेट्रोलियम मसनूआत में कमी का पूरा फायदा शहरियों तक मुंतकिल ना किया जा सका। पेट्रोलियम मसनूआत पर लेवी की शरह बढ़ा दी गई। डीजल पर लेवी की शरह 15 रुपए से बढ़ाकर 30 रुपए फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल पर लेवी 18 से बढ़ाकर 23 रुपए 76 पैसे फी लीटर कर दी गई। 10 माह में महंगाई 11% तक आई। इदारा शुमारियात ने तफसील बताई। रमजान में अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में गैर मामूली इजाफा। दालें 100% और आलू 92% तक महंगे हो गए। सालाना रिपोर्ट के मुताबिक प्याज 41%, बेसन 29%, आटा 15% और अद्वियात की कीमतें 13% तक बढ़ गईं। रमजानुल मुबारक में मुनाफाखोर बेलगाम। क्या प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का है आइसोलेशन में कयाम। हांडी का लाजमी जुज समझने जाने वाले आलू 70 रुपए किलो में फरोख्त। लीमू 500 रुपए तक पहुंच गया। केला 200 रुपए फी दर्जन हो गया। सब्जियों की आसमान को छूती कीमतों ने लॉकडाउन के सताए गरीबों के लिए 2 वक्त का खाना भी मुश्किल कर दिया। लॉकडाउन में वज़ीर आज़म की नौजवानों को इस्लामी तहजीब और तारीख पर मबनी किताब पढ़ने की तजवीज़। इमरान खान ने अपने ट्वीट में फिरासुल खतीब पढ़ने की तजवीज़ दी और कहा मुसलमानों की तारीख से मुतल्लिक ज़बरदस्त किताब है। किताब में मुसलमानों के अरूज व ज़वाल की वजूहात की दास्तान दर्ज की गई है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मजदूरों का आलमी दिन। वबा से लाखों लोग बेरोजगार हुए। हुकूमत मेहनत कशों की हालत सुधारने के लिए हर मुमकिन इक़दामात कर रही है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान के यौम मजदूर पर पैगामात। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा हुकूमत मेहनत कशों की फलाह बहबूद के लिए हकीकी मानों में इक़दामात कर रही है। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ का मजदूरों को सलाम। यौम मई पर अपने पैगाम में कहा कि रमज़ानुल मुबारक में मेहनतकश खुसूसी तवज्जो के मुस्तहिक हैं। बिलावल भुट्टो कहते हैं वबा के दौरान गरीबों और दिहाड़ीदार मजदूरों को जल्द इमदाद की फराहमी यकीनी बनाई जाए। पाकिस्तान आलमी अमन का पयाम्बर, इंसानियत का मुहाफिज। अक़वाम मुत्तहिदा का पाकिस्तानी अमन काविशों इंसानी हमदर्दी की सरगर्मियों का बरमला एहतराफ। तर्जुमान ने पाक फौज की कांगो में इमदादी कार्रवाइयों बारे ISPR की वीडियो ट्वीट कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा ने पाक फौज की इमदादी सरगर्मियों को सराहा।
محکمہ موسمیات کے مطابق شہر قائد میں 4 مئی کے بعد سمندری ہوائیں معطل ہوں گی. درجہ حرارت 40 سے 42 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان. ادھر پنجاب سمیت ملک کے دیگر علاقوں میں پیر سے بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان. پاکستان کرکٹ ٹیم T20 رینکنگ میں منہ کے بل گر گئی. ICC کی سالانہ درجہ بندی میں پاکستان پہلے سے 4تھے نمبر پر چلا گیا. گزشتہ سال آسٹریلیا اور سری لنکا سے بدترین شکست گراوٹ کا سبب بنی. پاکستان جنوری 2018 سے T20 میں نمبر 1 پوزیشن پر تھا. نئی رینکنگ میں آسٹریلیا T20 اور ٹیسٹ میں پہلے نمبر پر آ گیا. کھیلوں کی سرگرمیاں معطل ہونے کا سلسلہ جاری. انگلش کرکٹ بورڈ نے دی 100 ٹورنامنٹ کے پہلے ایڈیشن کو 2021 تک ملتوی کر دیا. موٹو جی پی جرمن، ہالینڈ اور فن لینڈ گرانڈ پری ریس بھی منسوخ. ادھر بیلاروس میں ویمن فٹ بال لیگ کا آغاز ہو گیا. اور چین میں درجہ حرارت چیک کرنے والا چشمہ متعارف. انفرا ریڈ سینسر اور کیمرے سے لیس T1 نامی چشمہ 10 فٹ کی دوری سے لوگوں کا درجہ حرارت لے سکتا ہے. تصاویر اور ویڈیوز بنانے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے. چشمہ 2 منٹ میں 200 افراد کا درجہ حرارت بتا سکتا ہے. کی قیادت میں اس طبقے کے لیے جو کہ مزدور جس کو ہم کہتے ہیں، اور اس ملک کے لیے جو کہ اسلام کے نام پہ حاصل کیا گیا تھا، ان کی جو سوچ کا جو محور ہے وہ مزدور کی فلاح اور ان کی پروٹیکشن کے لیے انہوں نے ہمیشہ اپنی ترجیحات میں سے سب سے بڑی ترجیح، پہلی ترجیح مزدوروں کی فلاح کے لیے رکھی. آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ مزدور جب یہ شہروں میں آتے تھے تو کبھی ان کو دہاڑی ملتی تھی، کبھی ان کو نہیں ملتی تھی. تو پرائم منسٹر عمران خان نے اسلامی فلاحی ریاست کے اصولوں اور روح کے مطابق ایک ایسا پروگرام تشکیل دیا جو کہ اس وقت یہ کورونا وبا آئی بھی نہیں تھی. وہ ایسا ایک سسٹم بنایا جس میں کہ مزدور جو کہ اپنا گھر بار چھوڑ کے شہروں آتا تھا اور سڑکوں سے اٹھا کر اس کو ایک ایسی اس کو ریاست کا مہمان بنا دیا. نہ صرف یہ بلکہ ان کو عزت کے ساتھ نہ صرف رہائش کا بندوبست کیا پناہ گاہ کی صورت میں، اور اس کے ساتھ جڑے ہوئے لنگر خانے جس سے کہ وہ 2 وقت کی روٹی بھی کھا سکتا ہے. اور وہ مزدوری یا وہ دہاڑی جو اس کو ملتی تھی وہ اس کی بچت بھی ہوتی تھی اور وہ اپنے خاندان کو بھیج کر اپنے بیوی بچوں کا پیٹ بھی پالتا تھا. صرف یہی نہیں، پرائم منسٹر عمران خان کی حکومت نے جو صحت کے حوالے سے، کیونکہ صحت ایک ایسا مسئلہ ہے جو کہ کسی کو دیکھتا نہیں اور نہ وہ یہ دیکھتا ہے کہ وہ غریب ہے کہ امیر ہے، انہوں نے ایک زبردست پروگرام شروع کیا جو کہ ہم صحت کارڈ کے نام سے جانا جاتا ہے. اب صحت کے کارڈ کی وجہ سے ان کو جب آپ کو ایک جو منیمم ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں لائف کی، وہ ہوتی ہے کہ ایک رہائش، کھانا اور صحت، یہ 3 بنیادی چیزیں ہیں جو کہ ہر انسان کو اور خاص طور پہ جو مزدور طبقہ ہے اس کو اس کی اشد ضرورت ہوتی ہے اور اس کی پروٹیکشن چاہیے ہوتی ہے. تو یہ ایک اور غریبوں کے لیے انہوں نے اپنا ایک اور انیشیٹو لیا. اس کے ساتھ ساتھ جب یہ آئے تھے سعودی عرب کے ولی عہد تو انہوں نے، میں اس میں موجود تھا اس ضیافت میں جس میں کہ انہوں نے اپنی تقریر میں اور کوئی ریکویسٹ نہیں کی سعودی
ولی عہد سے، بلکہ ان سے صرف یہ کہا کہ ہمارے مزدوروں کا آپ خیال رکھیں.